air force with a lot of human resource. नो कंट्री, ना चाइना ना पाकिस्तान ये काम कर सकते हैं, लेकिन इंडियंस ये कहते हैं कि इंडिया के कुछ एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि जनाब जैसे तैसे ये जो इलाका है यहाँ पे इस इलाके से बांग्लादेश को तोड़ दिया जाए और ये जो 14 किलोमीटर का इलाका है ये कुछ 100 किलोमीटर और बन जाएगा। चीन में अभी हालिया दौरे में एक बयान दे दिया कि जी, और ये एक इकोनॉमिक कॉन्टेक्स्ट में था और चाइना को इंसेंटिव देने का चाइना, लेकिन वो बांग्लादेश के हालात बिगड़े नहीं है। बेसिकली जो टूल वो यूज़ कर रहे थे डेमोक्रेसी का, बेसिकली डेमोक्रेसी को इन लोगों ने एक सिस्टम बना के प्रेजेंट कर दिया। इवन की डेमोक्रेसी सिर्फ एक टूल है को बताने का कि जी जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, 7 सिस्टर स्टेट जिसे कहते हैं भारत में एक्सक्यूज मी, या 22 किलोमीटर का कुछ इलाका है, ये कुछ 100 किलोमीटर और बन जाएगा, तो ये इलाका हम अपने कब्जे में ले लेंगे। वो लैंड लॉक्ड हैं और उनको अगर हम जो बांग्लादेश है वो गेट वे है, क्योंकि हम बंगाल बे ऑफ बंगाल के हम जो हैं गार्डियन हैं। तो जो इन 7 जो सिस्टर स्टेट्स हैं उसमें अरुणाचल प्रदेश है, मिज़ोरम है, नागालैंड है, मणिपुर है, त्रिपुरा है, मेघालय है, आसाम है, तो इनको जो एक्सेस मिलती है ओशन की वो बांग्लादेश के थ्रू ही मिलती है। तो आप आइए, चाइना को उन्होंने कहा इन्वेस्ट कीजिए, आपके लिए इकनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ होंगी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कीजिए, बांग्लादेश में मैन्युफैक्चर कीजिए। तो ये चूँकि भारत और चीन के दरमियान भी इकनॉमिक कोऑपरेशन बढ़ रहा है, बड़ा ज़बरदस्त इंपोर्ट एक्सपोर्ट है, तो चूँकि ये 7 स्टेट्स लैंड लॉक्ड हैं और बांग्लादेश ही के थ्रू इनको एक्सेस है, तो चाइना को भी इससे फ़ायदा उठाना चाहिए। अब इसको लेकर भारत में एक शोर शराबा मच गया है कि ये तो बड़ी प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट दी है डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने, और ये है कि चीन को वो इनवाइट कर रहे हैं कि आप आइए और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में मज़ीद इंटरफेरेंस कीजिए और यहाँ पे जो इंसर्जेंसीज हैं उनको मज़ीद स्टोक कीजिए। और ये उन्होंने ये कंक्लूजन ड्रॉ किया है कि जी ये मुनासिब स्टेटमेंट नहीं दी, और ये जो बायलैटरल एग्रीमेंट्स भी हैं बंगाल को लेकर उसकी भी खिलाफ वर्जी है जो भारत और बांग्लादेश के दरमियान हैं। तो ये बिल्कुल जो है डॉक्टर मोहम्मद यूनुस की स्टेटमेंट दुरुस्त नहीं है। अच्छा, मुझे हैरत ये होती है कि बड़े सीनियर इंडियन डिप्लोमेट्स जिनको मैं ज़ाती तौर पे भी जानता हूँ और कुछ आर्म फोर्सेस के भी लोग हैं, वो बड़े फौरी तौर पे रिएक्ट उन्होंने किया, बल्कि रिएक्शन भी यूँ किया कि जी ये तो डॉक्टर मोहम्मद यूनुस तो इस वक्त ISI के हाथों में खेल रहे हैं, और ये जो स्टेटमेंट भी उन्होंने दी है अपने तौर पे नहीं दी बल्कि ISI के कहने पे दी है। या अल्लाह, ये मतलब किस किस्म के लोग हैं कि डॉक्टर मोहम्मद यूनुस से तो एक इकनॉमिक पर्सपेक्टिव से बात की थी, रीजनल कोऑपरेशन के कॉन्टेक्स्ट में बात की थी, लेकिन आपने फौरी तौर पे ये कंक्लूजन्स ड्रॉ कर लिए। फिर दूसरा एक नुक्ता ये भी है कि जी अभी तो डॉक्टर यूनुस चीन गए और अगला दौरा जो उनका स्टेट विज़िट होगा वो पाकिस्तान होगा, जिससे बिल्कुल मालूम यही होता है कि उनकी इस वक्त प्रायोरिटीज़ क्या हैं, और वो पाकिस्तान के साथ और चीन के साथ मिलकर भारत को कमज़ोर करना चाहते हैं। मैं ऐसे इस लॉजिक को नहीं समझ पाया, क्योंकि और फिर साथ साथ एक और तीसरी चीज़ वो कहते हैं कि जी हमें जो है डॉक्टर मोहम्मद यूनुस को बार बार यही कहते हैं कि ये इललेजिटिमेट गवर्नमेंट है, कोई कॉन्स्टिट्यूशन, कोई प्रोविज़न कॉन्स्टिट्यूशन को इस किस्म के सेटअप को सपोर्ट नहीं करती, और ये जो है इसके बावजूद कि डॉक्टर मोहम्मद यूनुस एक इललेजिटिमेट गवर्नमेंट हैं, चाइना और पाकिस्तान उनको बहुत पसीराई दे रहे हैं। तो ये कोई जो आर्गूमेंट है भारत की जानिब से, ये बिल्कुल इनकोहेरेंट भी है और इररेलेवेंट भी है मेरे ख्याल में, और आउट ऑफ प्लेस भी है, क्योंकि जो डॉक्टर मोहम्मद ने जो बयान दिया वो तो बिल्कुल वाज़ेह है कि उन्होंने चाइना को इनवाइट किया कि आप इन्वेस्ट करें, मोंगला पोर्ट है, चिटागोंग पोर्ट है, और चाइना ने एग्री भी किया है। ये नहीं है कि अगर चाइना इन्वेस्ट कर रहा है और ज़ीरो सम गेम तो है नहीं
کہ اگر بھارت کے بنگلہ دیش کے چین کے ساتھ تعلقات بہتر ہو رہے ہیں تو بھارت کے ساتھ نہیں ہو سکتے یا پاکستان کے ساتھ نہیں ہو سکتے. یہ نیریٹو بھارت میں بڑا چلتا ہے زیرو سم گیم کا کہ جی ہمارے سے اگر آپ نے تعلقات رکھنے ہیں تو پھر ہمارے دشمنوں کے ساتھ نہیں رکھ سکتے. اگر بنگلہ دیش کے بھارت کے ساتھ تعلقات ہیں تو پھر جو ہے آپ پاکستان کے ساتھ تعلقات آپ کے زیادہ اچھے نہیں ہونے چاہیے. اسی طرح امریکہ کہ اگر اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے بھارت کے ساتھ تو پھر پاکستان کو جو ہے لال جھنڈی ہی دکھانی چاہیے. تو یہ جو مائنڈ سیٹ ہے نا یہی خطرناک ہے, یہی بلاک کرتا ہے تمام چیزوں کو. ہمیں دنیا کو بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر دنیا پوچھے کہ تم یہ کیوں کر رہے ہو تو ہم جواب دے دیں گے, یہ ہماری سیکیورٹی ہے, یہ ہمارے لیے ضروری تھا, یہ ہماری جو اسٹرائک کورز ہیں ہم نے کہا ان کو اس سائڈ پہ بھیجیں لیکن وہ اس سائڈ پہ چلی گئے. میجر گورو واریہ نے اس کو جو ہے اس تھیم کو ہائی لائٹ کیا. 3-4 دن کی بات ہے, اب بنگلہ دیش کو کاٹ دیا جائے گا, بنگلہ دیش کی ٹیں ٹیں خاموشی ہو جائے گی اور ہم جو ہیں وہ پرسکون ہو جائیں گے. آبویسلی اس چیز کا انڈیا کو بھی پتا ہے کہ دس از ناٹ پاسبل, بٹ یہ ایک مومنٹم کریٹ کیا جاتا ہے, عوام کا موڈ بنایا جاتا ہے, بتایا جا سکتا ہے کہ ہم یہ کرتے ہیں, ہم یہ کریں گے, ہماری یہ کیپیبلٹی ہے, ہمیں یہ کرنا چاہیے. ایگریسو پوسچر جو ایک پرائم منسٹر مودی کی جو ٹینیور ہے یا پرائم منسٹر مودی کا جو ایرا ہے اس کو ہائی لائٹ کرتا ہے. تو آپ نے اگر میجر گورو واریہ کا یہ کہنا ہے کہ یہ کیا جا سکتا ہے کیونکہ یہ انڈیا کی یہ جو جیو پولیٹیکل ولنریبلٹی ہے یا ایک پوٹینشیل چوک پوائنٹ جو ہے اس کو کٹ آف کرنے کی باتیں کی جاتی ہیں. یہ ایک اس طرح کی چیز ہے جسے وہ کہتے ہیں نا اب کی جو پوزیشن ہے یہ آگے میانمار سے کنیکٹڈ ہے یا بنگلہ دیش کی سائڈ پہ کنیکٹ ہے. تو وہ جو محمد یونس نے بات کی ہے کہ آئیں ہم سمندر ہمارا ہے, جس نے آپ کو جو چاہیے وہاں سے لیں آنکھ, ٹھیک ہے, یہ چیز ظاہری بات ہے انڈینز کو بہت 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 ناگزیر گزری. اور اس میں جتنی بھی نارتھ ایسٹ کی لیڈرز ہیں انہوں نے کیونکہ وہ لینڈ لاکڈ ہیں, ان کی وہ سمندر کنیکٹ نہیں ہے, تو انڈیا کہتا ہے, بنگلہ دیش کہتا ہے جی آپ کو سمندر چاہیے ہم آپ کو سمندر دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا جی. آپ جو آسام کے چیف منسٹر ہیں ہمانتا بسوا انہوں نے بھی اس کے اوپر بولا. منی پور کے چیف منسٹر جو ہیں بیرن سنگھ انہوں نے بھی اس کے اوپر کہا کہ جی یہ کیا باتیں کر رہے ہیں. اسی طرح باقی جو جسے کہتے ہیں نا ایک جیو پولیٹیکل ایک امپلیکیشن ہے اسٹیٹمنٹ کہ جی یہ جتنی بھی لینڈ لاک اسٹیٹس ہیں, اب انڈیا تو آلریڈی چاہتا تھا کہ مومنٹم تھوڑا بنگلہ دیش کے حوالے سے بنے, وہ بنگلہ دیش کے حوالے سے مومنٹم بن گیا. اب انڈیا جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا ان کے لیے یونس نے یہ جو بات کی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں یونس نے ہمیں تھوڑی بات کی ہے. یونس نے بیسیکلی ایک ایگریسو پوسچر لیا. اگر آپ یونس کے مائنڈ میں جائیں تو کیا ایگریسو پوسچر لیا ہے کہ بھائی یہ انڈیا ہے, اس نے شیخ حسینہ واجد کو رکھا ہوا ہے, یہ ہماری بات نہیں سنتے, یہ ہمیں سارک کے حوالے سے کچھ کرنے نہیں دیتے, یہ بمسٹیک کو ملنا چاہتے ہیں, اوپر سے نریندر مودی جو ہے وہ یونس سے مل بھی نہیں رہے وہاں پہ یہ بمسٹیک میٹنگ میں. سو مطلب دس از سم تھنگ وچ از ویری پرابلمٹک فار بنگلہ دیش کے لیے. یونس صاحب کے لیے انڈینز بڑے ناخوش ہیں, سخت قسم کے. لیکن یونس یہ کیوں چاہتے ہیں, یہ ریزنز ہیں کہ بمسٹیک میں کوئی ملاقات نہیں ہے, پہلی بات. سارک کو ایکٹیویٹ نہیں کرنے دیا جا رہا. مسلسل بنگلہ دیش کے حوالے سے جو ابھی حال ہی میں امریکہ کی جو ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس آئی تھی ان کے بارے میں بیان دلوائے گئے مائنورٹیز کے حوالے سے,